भट्टी साहब का शुक्रिया अदा करूँगा कि उन्होंने NSF की तरबियत है कि फौरी तौर पे गलती नोट की और उसको मेंशन भी कर दिया। दोस्तों, मज़दूरों के इस्तेसाल में, किसानों के इस्तेसाल में और साम्राज्य में फ़र्क है। आज हमारा क्वेश्चन ये था कि साम्राज्य क्या है। तो यानी कि ये जो लोकल सरमायादार है, जो लोकल जागीरदार है, ये सरमायादार नहीं है, अपना जागीरदार नहीं है, साम्राज्य नहीं है, बल्कि उसका पिट्ठू है। इवन हुकूमत पाकिस्तान भी जो है वो साम्राज्य नहीं है, वो भी साम्राज्य का पिट्ठू है। ठीक है ना। अब ज़रा सोचते हैं, देखते हैं कि साम्राज्य है क्या। बड़ी खूबसूरत डेफिनेशन अभी जो आसिफ साहब ने दी, जो भट्टी साहब ने दी, कि सरमाए के ज़रिए राज करना, उसको साम्राज्य कहते हैं। ये इससे ये कि एक आम आदमी को भी, आम फहम आदमी को भी समझ आ जाता है। अब हम इससे एक स्टेप आगे जाते हैं, हम सोचते हैं कि कैसे और क्यों। देखिए, जो जंगें अज़ीम थी, अमूमी तौर पे सारी जंगें, और ख़ुसूसी तौर पे जो जंगें अज़ीम थी, ज़ाहिर है बड़ी जंगें थी, पूरी दुनिया की जंगें थी। उन्होंने दुनिया के ममालिक के दरमियान जो रिश्ते थे उनको तब्दील किया। ख़ुसूसन जो दूसरी जंग अज़ीम थी उसमें एक बड़ा काम हुआ। दूसरी जंग अज़ीम से पहले जैसे आसिफ साहब ने कहा कि अंग्रेज़ आके बरे सदीर पर डायरेक्ट कब्ज़ा करता था। इसी तरह से फ़्रांस, जर्मनी और मुख्तलिफ़ यूरोपीय ममालिक, वो अफ्रीका के बहुत सारे ममालिक के ऊपर काबज़ थे। तो उसमें एक काबज़ मुल्क होता था, एक मकबूजा मुल्क होता था। वो काबज़ मुल्क मकबूजा मुल्क के खाम माल के ऊपर उसके ज़राए पैदावार में देखें कौन कौन सी चीज़ें आती हैं। जहाँ जहाँ पे चीज़ प्रोड्यूस हो रही है, चीज़ कहाँ प्रोड्यूस हो रही है? खेत में प्रोड्यूस हो रही है। ज़राए पैदावार आपको हमेशा के लिए याद रखना चाहिए, खेत में प्रोड्यूस हो रही है। और दूसरी कहाँ पर प्रोड्यूस हो रही है? किसी फैक्ट्री में, कारखाने में। ठीक है, जहाँ पे उसकी शक्ल खाम माल की तब्दील करके हमें तैयार माल देते हैं। तो ज़राए पैदावार के ऊपर वो कब्ज़ा करके उसका जो मुनाफा था वो कुछ थोड़ा बहुत जो है वो जो उस मुल्क के अवाम को देता था, ग़ुलाम मुल्क के अवाम को, और ज़्यादा सरमाया अपना जो काबज़ मुल्क था वो ले जाता था। इस निज़ाम को हम कहते थे नौ आबादियाती निज़ाम। यानी जो काबज़ मुल्क है उसकी नौ आबादी है जो मकबूजा मुल्क है। मतलब हम लोग जो है वो अंग्रेज़ों की नौ आबादी थे। ठीक है, तो उसको निज़ाम को नौ आबादियाती निज़ाम कहते हैं। दूसरी जंग अज़ीम के बाद इसमें बहुत बड़ा फ़लसफ़ा जो उनका फ़लसफ़ा था वो ये कि यार मुल्क के ऊपर कब्ज़ा करना, उसमें अपनी फ़ौज रखना और मतलब वहाँ पे इतनी बड़ी आबादी को कंट्रोल करना वो मुश्किल काम है। तो ज़रा आसान काम किया जाए। वहाँ पे साम्राज्य का ये एक नया तसव्वुर आया। पुराने तसव्वुर में तो वो डायरेक्ट कब्ज़ा करते थे। इसको हम कहते हैं नीम नौ आबादियाती निज़ाम। वो नीम नौ आबादियाती निज़ाम क्या था? दूसरी जंग अज़ीम के बाद 1945 में दो जो आप समझें कि दुनिया में जो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस थे या मालियाती इदारे थे उनका वजूद क़याम में लाया गया, जिसमें एक IMF था और एक वर्ल्ड बैंक था। इनका काम क्या था? इनका काम ये था कि जी जो उस वक़्त बयान किया गया कि जी जो यूरोप के बहुत सारे इत्तेहादी ममालिक हैं, इसमें फ़्रांस शामिल है, जर्मनी खुद शामिल था, ये बड़े तबाह हाल हो गया यूरोप। तो यहाँ पे एक नए सिरे से जो है ना वो रीबिल्ड करने की ज़रूरत है, चीज़ों को दोबारा बनाने की ज़रूरत है, मईशत को दोबारा चलाने की ज़रूरत है। तो उसकी वजह से ये हम इदारे बनाते हैं। इसमें सारे ममालिक अपना फ़ंड पूलते हैं। ये भी किसी ने बयान किया कि जी उसमें सबसे बड़ा फ़ंड जो है वो अमेरिका का था, उसके अलावा बाकी ममालिक का भी उसमें फ़ंड था। वो बना के तो कुछ पॉलिसीज़ बनाई गई, उसके तहत वहाँ पे रीबिल्ड किया गया। इसी सारे प्रोसीजर में चूँकि अमेरिका की सबसे बड़ी इन्वेस्टमेंट थी, तो अमेरिका एक नए साम्राज्य के तौर पे उभरा। उससे पहले अमेरिका किसी मुल्क के ऊपर तसल्लुत, कब्ज़ा, अमेरिका खुद जो है वो एक मकबूजा मुल्क था, क्योंकि यहाँ पे गोरों ने जाके यूरोप से उनकी जो अपनी आबादी थी, जो कि आप समझिए कि ईस्ट इंडियन हम कहते हैं जी, जो लोग वहाँ पे थे रेड इंडियन, उनके ऊपर जाके उनके मुल्क पे कब्ज़ा किया।
تو وہ ایک الگ داستان آ گئی، لیکن اس کے علاوہ کسی ملک پہ امریکہ نے قبضہ نہیں کیا تھا. تو اب اس کے بعد جب امریکہ ایک نئی فوجی قوت اور ایک نئی طاقتور امیر ملک کی حیثیت سے ابھرا، تو دنیا کا نقشہ جو ہے وہ تبدیل ہوا، ایک نئے سامراج نے جنم لیا. اس میں جو بعد میں تبدیلیاں ہوئیں، جس وقت 1954 میں سیٹوں سینٹوں کے معاہدے ہوئے، تو وہ باقاعدہ ایک بلاک بن گیا. امریکہ اکیلا نہیں رہا، جس کو ہم آج نیٹو کے نام سے جانتے ہیں، وہ باقاعدہ ایک سامراجی ملکوں کا ایک بلاک بن گیا. تو کلیکٹیولی ان سب کو ہم جو ہے نا وہ سامراج کہیں گے. اب ان کا طریقہ واردات کیا تھا؟ طریقہ واردات یہ تھا کہ IMF اور ورلڈ بینک نے تیسری دنیا کے ممالک کو قرضے دینے شروع کیے. اچھا، اب وہ جب قرضوں کے ساتھ وہ کچھ نہ کچھ کنڈیشن جو ہے وہ ہمیں پتہ ہی ہے کہ وہ رکھتے ہیں. مثلاً کہ جی آپ اپنا پیٹرول جو ہے وہ اس لیول پہ لے جائیں، آپ بجلی کے ریٹ اس لیول پہ لے جائیں. اچھا، ایک ٹرم اور درمیان میں آتی ہے جو ہم کہتے ہیں نیو لبرلزم. یہ بھی اس کے ساتھ ہی شروع ہوئی. یہ ایک ظالمانہ جاگیردارانہ پالیسی ہے جس کے تحت یہ ہے کہ عوام کی جو سوشل ویلفیئر ہے اس کو سائڈ پہ رکھیں، اور جو سرمایہ کا تسلط ہے اس کو برقرار رکھیں. ٹھیک ہے، یعنی کہ اسپتال جو ہے وہ لوگوں کو چاہیے وہ بنے نہ بنے لیکن IMF کی قسط جانی چاہیے. اسکول بنے نہ بنے لیکن IMF کی قسط جانی چاہیے. ٹھیک ہے، اسی طرح سے جو لوکل سرمایہ دار ہے اس کو تحفظ فراہم کیا جاتا ہے، اس کو کہ جناب آپ اس کے لیے چیزیں آسان سے آسان ترین بنائی جاتی ہیں. اس کو میں اور واضح کرتا ہوں، لیکن پہلے اس بات پہ آ کرتے ہیں. اب جب ہم وہ قرضے لیتے ہیں، وہ قرضے جب ہم لیتے ہیں تو اس کے اوپر ہمارا سود بھی ظاہر ہے کہ ہمیں واپس کرنا ہے. تیسری دنیا کے جو زیادہ تر ممالک تھے اور ہیں، ان میں کرپٹ حکومتیں، یعنی کہ ان کا حکمران جو ہے کہ پٹھو کی ٹرم جو یوز کی، وہ پٹھو کیوں تھے؟ کیونکہ انہوں نے یہاں سے اپنے ممالک کو جو قرضہ ملتا تھا، جو یہاں پہ لوکل ذرائع پیداوار تھے، ان کے اوپر وہ قبضہ، جب ان کو جب حکومت ملتی تھی اس کے اوپر ان کا قبضہ ہوتا تھا، تو وہ یہاں سے پیسے کما کے وہ اگین جا کے یورپ میں، امریکہ میں وہ پیسہ بینک میں رکھتے تھے. تو پیسہ بینک میں رکھنے کا مطلب یہ ہے کہ وہاں پہ وہ ری انویسٹ ہوتا ہے. بینک کے اندر، بینک کو وہ جو پیسہ آپ بینک میں جمع کرواتے ہیں وہ سنبھال کے تھوڑی رکھتا ہے، تو وہ ری انویسٹ کرتا ہے. تو ایک طرح سے وہ پیسہ جو یہاں سے نکل کے گیا کرپشن میں، وہ وہاں پہ جا کے دوبارہ استعمال ہوتا ہے. تو وہ ملک امیر ہوتے چلے جاتے ہیں، تیسری دنیا کے ملک غریب ہوتے چلے جاتے ہیں، کیونکہ یہاں کا پیسہ یہاں لگتا ہی نہیں ہے. تو یہ سارا جو سائیکل ہے، جو عالمی مالیاتی اداروں کی رنگ روپ میں IMF ورلڈ بینک کے اس کے روپ میں تیسری دنیا کے ممالک کے اوپر کھیلا جاتا ہے، یہ سامراجی گیم ہے سارا. ٹھیک ہے، یہ سب کو کلیئر ہو گیا. جو لوکل سرمایہ دار جو NLC کرتا ہے یا کوئی جو یہاں پہ اور کمپنی کرتی ہے، وہ سامراج نہیں ہے. ٹھیک ہے نا، وہ مزدوروں پہ استحصالی قوتیں ہیں، وہ کسانوں پہ استحصالی قوتیں ہیں. تو ایک تو یہ فرق کلیئر ہو گیا. یہاں تک اگر کسی کا کوئی سوال ہے تو پلیز آپ پوچھیں. تھوڑا سیدھے لفظ مطلب ہے کہ جڑا امیر ملک